آج हम सूरतुल बकरा की आयत 6 से 10 तक बात करेंगे और उसके साथ साथ ये देखेंगे कि किन लोगों के दिलों और कानों पर अल्लाह ताला ने मोहर लगा दी है। इससे पिछली आयत में उन लोगों का जिक्र किया गया था जो हिदायत याफ्ता और कामयाब हैं, यानी वो जो गैब पर ईमान लाते हैं, नमाज कायम करते हैं और अल्लाह के दिए हुए रिस्क में से खर्च करते हैं। अब यहाँ से उन लोगों का जिक्र शुरू हो रहा है जो हिदायत को सिरे से कबूल ही नहीं करते, और फिर उन लोगों का भी जिक्र है जिनके दिलों में नफाक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। बेशक जो काफिर हैं इनके लिए बराबर है कि आप इन्हें खबरदार करें या ना करें, वो ईमान नहीं लाएंगे। Indeed, those who persist in disbelief, it is all the same for them whether you warn them or do not warn them, they will not believe. अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिन लोगों ने कुफर इख्तियार कर लिया उनके लिए बराबर है कि आप उन्हें डराएं या ना डराएं, वो ईमान नहीं लाएंगे। यहाँ आम इनकार करने वालों की बात नहीं हो रही, बल्कि उन लोगों का जिक्र हो रहा है जिन्होंने सच्चाई को तो पहचान लिया था मगर जानबूझकर रद्द किया। मसला ये नहीं था कि उन्हें समझ नहीं आ रही थी, मसला ये था कि वो मानना ही नहीं चाहते थे। कभी इंसान का मसला इल्म की कमी नहीं होता, बल्कि दिल की जिद होता है। जब इंसान अपनी अना, मफाद या हसद को सच पर तरजीह देता है तो फिर नसीहत इस पर कोई असर नहीं करती, और यही कैफियत यहाँ पर बयान की जा रही है। ये बात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी तसल्ली है कि अगर कुछ लोग ईमान नहीं ला रहे तो ये दावत की कमजोरी नहीं बल्कि इनके दिलों का मसला है। परसिस्ट का मतलब है डटे रहना, किसी भी चीज पर साबित कदम रहना, और डिसबिलीफ का मतलब है कुफर करना, इनकार करना, वार्न खबरदार करना। ख़तमल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावतुन व लहुम अज़ाबुन अज़ीम। अल्लाह ने इनके दिलों और कानों पर मोहर लगा दी है और इनकी आंखों पर पर्दा है और इनके लिए बड़ा सख्त अजाब है। अल्लाह has set a seal on their hearts and on their hearing and over their eyes is a veil and for them is a mighty punishment। ये मोहर इब्तिदा में नहीं लगती, ये मुसलसल इनकार का नतीजा होती है। जब इंसान बार बार सच को रद्द करता है तो इसका दिल आहिस्ता आहिस्ता सख्त होता जाता है। दिल पर मोहर का मतलब है कि अब वो हक को समझने की सलाहियत खो बैठे हैं। कानों पर मोहर का मतलब है कि वो सुनते हैं मगर कबूल नहीं करते। आंखों पर पर्दा का मतलब है कि निशानियां देखते तो हैं मगर उसका कोई असर नहीं लेते। गोया ज़ाहरी हवास काम कर रहे हैं मगर अंदर से राब्ता कट चुका है, और इस कैफियत का अंजाम बड़ा सख्त अजाब है क्योंकि ये हालत खुद इनकी तरफ से इख्तियार की गई थी। सील का मतलब है मोहर या मोहर लगा देना। वेल का मतलब है पर्दा। माइटी का मतलब है बहुत बड़ा, जबरदस्त या ताकतवर, और पनिशमेंट का मतलब है सजा या अजाब। वमिनन नासी मन यकूलु आमन्ना बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरी वमा हुम बिमुमिनीन। और कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं हम अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान लाए, हालांकि वो मोमिन नहीं है। एंड देयर आर सम पीपल हु से वी बिलीव इन अल्लाह एंड द लास्ट डे येट दे आर नॉट ट्रू बिलीवर्स। अब गुफ्तगू एक नए ग्रोह की तरफ मुंतकिल हो रही है। कुछ लोग कहते हैं कि हम अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखते हैं, हालांकि वो मोमिन नहीं है। यहाँ पे दरअसल मुनाफिकीन का जिक्र हो रहा है। वो जुबान से ईमान का दावा तो करते थे मगर दिल में यकीन नहीं था। वो मुसलमानों के सामने मुसलमान बनकर रहते थे लेकिन अंदर से वो वाबस्तगी या ईमान ही नहीं रखते थे। ये आयत हमें ईमान की तारीफ सिखाती है। ईमान सिर्फ अल्फाज नहीं, अगर दिल में सच्चाई ना हो तो दावा फायदा नहीं देता। अल्लाह ताला को हमारे ज़ाहरी अल्फाज से ज्यादा हमारे दिल की कैफियत से सरोकार होता है। युखादिऊन अल्लाह वल्लज़ीना आमनू वमा यखदऊन इल्ला अनफुसहुम वमा यशउरून। वो अल्लाह और ईमान वालों को धोखा देना चाहते हैं, हालांकि वो सिर्फ अपने आप को धोखा दे रहे हैं और उन्हें शऊर नहीं। दे सीक टू डिसीव अल्लाह एंड द बिलीवर्स, yet they only deceive themselves but they fail to perceive it। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि वो अल्लाह और ईमान वालों को धोखा देना चाहते हैं, हालांकि वो खुद अपने आप को धोखा दे रहे होते हैं और उन्हें इस बात का शऊर नहीं होता। मुनाफिक समझता है कि वो दोनों तरफ से फायदा उठा लेगा, मुसलमानों के साथ भी रहेगा और अपने असल नजरियात भी महफूज रखेगा, मगर वो भूल जाता है कि अल्लाह सब कुछ देख रहा है और जानता है। धोखा वक्ती तौर पर इंसान को बचा सकता है मगर अंजाम तो नहीं बदल सकता। सबसे खतरनाक धोखा वो है जो इंसान खुद अपने आप को देता है। मुनाफिक खुद को ये यकीन दिला देता है कि वो ठीक है जबकि हकीकत
حقیقت اس کے برعکس ہوتی ہے، اور جب اس کی آنکھ حقیقت کے بارے میں کھلتی ہے تب تک بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے، کیونکہ آخرت میں جہنم کا عذاب اس کو اپنی آنکھوں سے نظر آ رہا ہوتا ہے۔ سیک ٹو کسی بھی چیز کو مانگنا، تلاش کرنا، جستجو میں ہونا، ڈھونڈنا، متلاشی ہونا، ڈسیو دھوکہ یا دھوکہ دینا، پرسیو شعور یا ادراک یا کسی بھی چیز کو سمجھنا۔ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا ولہم عذاب علیم بما کانوا یکسبون۔ ان کے دلوں میں بیماری ہے، پس اللہ نے ان کی بیماری کو اور بڑھا دیا، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے کیونکہ وہ جھوٹ بولتے تھے۔ There is sickness or wickedness in their hearts, so Allah let their sickness increase, and for them is an agonizing punishment because they habitually used to lie۔ پھر اللہ تعالیٰ اصل جڑ کو بیان کرتے ہیں۔ ان کے دلوں میں بیماری ہے اور اللہ نے ان کی بیماری کو اور بڑھا دیا، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے کیونکہ وہ جھوٹ بولتے تھے۔ یہ بیماری جسمانی نہیں بلکہ دل کی بیماری ہے، اس میں شک، نفاق، حسد، خوف اور دنیا کی محبت شامل ہے۔ جب انسان سچ جان کر بھی جھوٹ کا راستہ اختیار کرتا ہے تو اس کا دل مزید کمزور ہو جاتا ہے۔ اللہ کا بیماری بڑھا دینا یہ نہیں کہ زبردستی گمراہ کر دیا گیا، بلکہ جب بندہ خود مسلسل غلطی پر قائم رہتا ہے تو اللہ اسے اسی راستے پر چھوڑ دیتا ہے۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اندر کی خرابی اور گہری ہوتی جاتی ہے۔ یہاں سے ہمیں یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ کسی بھی انسان کو ہدایت زبردستی نہیں دی جاتی۔ اگر وہ جان بوجھ کر اپنی جہالت کے اوپر قائم رہنا چاہتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اسی راستے کے اوپر چلنے کے لیے چھوڑ دیتا ہے، اور چونکہ وہ مسلسل جھوٹ بولتے رہے اسی لیے ان کے لیے دردناک عذاب کی وعید سنائی گئی۔ سکنس بیماری، وکڈنس شرارت، کجی شرپسندی، کھوٹ، نفاق، ایگنائزنگ دردناک، پنشمنٹ سزا، ہیبیچولی متواتر، عادتاً یا مسلسل۔ ان آیات سے ہمیں 3 واضح سبق ملتے ہیں۔ ہدایت دل کی نرمی سے ملتی ہے، ضد سے نہیں۔ بار بار انکار دل پر مہر لگا سکتا ہے، اور نفاق دل کی سب سے خطرناک بیماری ہے۔ اور آج کے انگریزی الفاظ کا خلاصہ، پرسسٹ، اس کا مطلب ہوتا ہے جاری رہنا، ڈٹے رہنا، ثابت قدم رہنا، برقرار رہنا، اصرار کرنا۔ انگریزی میں کنٹینیو، انڈیور، ریمین یا پرسیویئر۔ ڈس بلیف کفر، انکار، بے ایمانی، عدم یقین، ایمان سے انکار۔ ڈس بلیف بلیف کا الٹ ہے، بلیف کا مطلب ہوتا ہے ایمان یا یقین، تو اس کے ساتھ ڈس لگ گیا ہے تو یہ اس کا الٹ ہو جائے گا، یعنی کہ ایمان لانے سے انکار کر دینا۔ انگریزی میں ڈینائل، ریجیکشن یا اسکیپٹسزم، اس کا مطلب ہوتا ہے شک و شبے میں پڑ جانا، یقین نہ لانا، تذبذب میں رہنا یا انکار کر دینا۔ وارن کا مطلب ہوتا ہے خبردار کرنا، تنبیہ کرنا، ڈرانا یا نصیحت کرنا۔ انگریزی میں کوشن یا الرٹ، ایڈوائس، فور وارن یعنی کہ پہلے سے خبردار کر دینا یا گیو نوٹس۔ سیل ایک اور انگریزی کا لفظ ہے جس کا مطلب ہے مہر لگانا، بند کرنا، تالا لگانا، نشان لگانے کو بھی سیل کرنا کہتے ہیں، یا ختم کر دینا۔ انگریزی میں کور، لڈ، کیپ، کلوز، سٹیمپ، لاک یا فائنلائز کرنا۔ ویل کا مطلب ہے پردہ، حجاب، اوٹ، ڈھانپ یا رکاوٹ۔ انگریزی میں کور یا اسکرین، کرٹن، کنسیلمنٹ یا بیریئر۔ کرٹن کا مطلب پردہ۔ مائٹی طاقتور، زبردست، عظیم، قوی، با اقتدار۔ انگریزی میں پاورفل، اسٹرانگ، سپریم، گریٹ یا فارمیڈیبل۔ پنشمنٹ کا مطلب ہوتا ہے سزا، عذاب، تعذیب، بدلہ یا گرفت۔ انگریزی میں پینلٹی، چیسٹسمنٹ، ریٹریبیوشن یا ٹارمنٹ۔ سیک کا مطلب ہوتا ہے تلاش کرنا، ڈھونڈنا، کوشش کرنا، چاہنا، حاصل کرنے کی کوشش کرنا یا جستجو کرنا۔ انگریزی میں سرچ فار، لک فار،
پرسو، اسٹرائیو فار یا ایم ایٹ۔ ڈسیو کا مطلب ہوتا ہے دھوکہ دینا، فریب دینا، گمراہ کرنا، بہکانا، چکما دینا۔ انگریزی میں مس لیڈ، ٹرک، ڈیلیوڈ، بیگائل یا چیٹ۔ پرسیو کا مطلب ہوتا ہے کسی بھی چیز کا ادراک رکھنا، شعور ہونا، سمجھنا، جاننا، پہچاننا۔ انگریزی میں انڈرسٹینڈ، ریئلائز، نوٹس یا کمپریہینڈ۔ سکنس کا مطلب ہے بیماری، مرض، علالت، ناخوشی یا کمزوری۔ انگریزی میں النس، ڈیزیز، ایلمنٹ، میلڈی یا انفرمٹی۔ وکڈنس، بد کرداری، شرارت، فساد، خباثت۔ انگریزی میں ایول، امورالٹی، کرپشن، سنفلنس یا ڈپریوٹی۔ ایگنائزنگ، تکلیف دہ، اذیت ناک، دردناک، کربناک، انتہائی پریشان کن۔ انگریزی میں پینفل، ٹورمنٹنگ، ایکسکروشیٹنگ، ڈسٹریسنگ یا ہیروئنگ۔ ہیبیچولی، عادتاً، معمول کے طور پر، بار بار، مسلسل، ہمیشگی کے ساتھ۔ انگریزی میں ریگولرلی، ریپیٹڈلی، کسٹمریلی، روٹینلی یا کانسٹنٹلی۔